अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आपका खैर मक़दम है हमारे ऑनलाइन दारुल फ़ारूक़िया अल हिंद चैनल पर। अल्हम्दुलिल्लाह आपका इस्तक़बाल करते हैं, खुश आमदीद। एक अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा ऑनलाइन दारुल फ़ारूक़िया अल हिंद ये ऑनलाइन इदारा है और इस इदारे के अंदर बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज़ हुआ करते हैं। उन्हीं कोर्सेज़ में एक कोर्स की तरफ रहनुमाई और मुकम्मल तफ़सीलात के लिए आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। अज़ीज़ तालिबात, ये कोर्स बराए ख़वातीन है जो कि एक रमज़ानुल मुबारक से शुरू होगा और 30 रमज़ानुल मुबारक में ख़त्म होगा। देखिए, वक्त आने वाला है, रमज़ान का मुबारक महीना करीब है, आने वाला है और रमज़ानुल मुबारक में हमें खूब इबादत करनी है, अल्लाह से मांगना है, तड़पना है, रातों में रोना है और खूब अभी से इबादत करने की फ़िक्र करनी है और इरादा करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आने से 2 महीने पहले रमज़ान की तैयारी क्या करते थे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शअबान व बल्लिग़ना रमज़ान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की तैयारी पहले से कर रहे हैं। तो अज़ीज़ तालिबात, आज आपके लिए रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो कोर्स होने जा रहा है वो कोर्स बहुत ही मुबारक कोर्स है। अज़ीज़ तालिबात, ऐसा कोर्स जो अल्हम्दुलिल्लाह हर साल रमज़ानुल मुबारक में हमारे यहाँ होता आ रहा है, कई सालों से अल्हम्दुलिल्लाह ये कोर्स हो रहा है, जिस कोर्स का नाम है एक माही मुकम्मल कुरान मा तर्जमा व खुलासा कोर्स। कितनी मुबारक आपकी ये ज़िंदगी होगी कि रमज़ानुल मुबारक में पूरा कुरान तिलावत के साथ, तर्जमे के साथ और उसके खुलासे के साथ आपको पढ़ाया जाएगा। कि एक तो पूरी तिलावत होगी, यानी कि एक कुरान हमारी तरफ से आपका ये सुनने को पूरा कुरान सुनने को मिलेगा। पूरा कुरान सुनने के लिए और सुनने के साथ साथ पूरा कुरान तर्जमे के साथ पूरा कुरान सुनने को मिल रहा है। सोचें कि हमारी पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है लेकिन पूरा कुरान तर्जुमे से हम लोग कभी नहीं पढ़ते, ना कभी सुनने को तौफीक मिली। इस महीने को, आने वाले महीने से पहले अपना दाखिला करा लीजिए कि रमज़ान में हम पूरा कुरान सुनेंगे, ताकि एक कुरान हमारा ये हो जाए, आप जितना पढ़ती वो आपके हैं, बाकी एक ऐड कर लेंगे। ये कोर्स बहुत ही मुबारक कोर्स है, मुकम्मल कुरान मा तर्जमा और तिलावत के साथ इंशाअल्लाह होने जा रहा है। ये एक रमज़ान से शुरू होगा, दाखिले जारी हैं। राब्ता नंबर आपके सामने आ रहा है, इसी नंबर पर राब्ता कर अपना दाखिला जल्द से जल्द करा लें। आगाज़ 1 रमज़ान, इख्तिताम 30 रमज़ान। इसके अंदर खुसूसियत क्या है, यानी कि बेहतरीन अंदाज से कुरान पाक की रोज़ाना 1 पारे की तिलावत की जाएगी। इसी तरह रोज़ाना 1 पारे की तिलावत के साथ साथ तर्जमा और उसका खुलासा पूरे पारे का बयान करेंगे, तर्जमा पूरे पारे का होगा। इसी तरह आयत का शान नुज़ूल के बारे में और खुसूसी दीनी अखलाक़ी तरबियत के बारे में इंशाअल्लाह इस कोर्स में बतलाया जाएगा। इस्लाही अक़ाइद और आमाल के सिलसिले में बतलाया जाएगा। एक खुशखबरी इस कोर्स के साथ ये है कि इस कोर्स के साथ एक ज़कात कोर्स भी फ्री कराया जाएगा। यानी कि रमज़ानुल मुबारक में जो कुरान पाक, पूरा कुरान पाक आपको सुनने को मिलेगा, इसी के साथ साथ एक कोर्स इसी के अंदर ऐड होगा जिसका नाम है ज़कात कोर्स। इस ज़कात कोर्स की कोई फ़ीस नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा। इस कोर्स के साथ फ्री ये कोर्स सिखलाया जाएगा। और सबसे बड़ी खुसूसियत, सबसे बड़ी खुशखबरी, सबसे बड़े बेनिफिट ये है कि हम तमाम तालिबात रमज़ानुल मुबारक में इकट्ठा होकर 1.25 लाख मरतबा आयत करीमा का विर्द करेंगे। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, जब आप मछली के पेट में थे, परेशानी के आलम में थे, 3 अंधेरों में थे, तो ये आयत बतलाती है अगर आप गम में है, परेशानी में कोई शख्स हो, किसी भी ज़िंदगी में अपनी परेशानी हो या जो भी जिस मकसद के लिए ये आयत करीमा 1.25 लाख मरतबा पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला जिस तरह हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने वहाँ से खुलासी दी और कामयाब किया। कुरान कहता है फ़नज्जयनाहु मिनल गम, अल्लाह ताला ने उनके गम को दूर कर दिया इस आयत करीमा के पढ़ने से। इस आयत करीमा को कैसे पढ़ा जाएगा, कैसे ज़िक्र किया जाएगा, हम लोग कैसे करेंगे, इसके आदाब, इसके उसूल
کیا ہیں انشاءاللہ وہ بعد میں بتلائے جائیں گے. جب ہم لوگ کرنے جا رہے ہوں گے تو اس سے ایک دن پہلے سارے طور طریقے بتلائیں گے. تو 1.25 لاکھ مرتبہ آیت کریمہ کا ورد پہلی مرتبہ ہونے جا رہا ہے. اس سے پہلے والے کورس میں بھی کیا گیا تھا اور انشاءاللہ اب بھی اہتمام ہوگا رمضان میں. اس کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کورس بھی ہے. تو دیے گئے نمبر پر جلد سے جلد رابطہ کر لیں, داخلہ کرا لیں. بہت اچھا کورس ہے عزیز طالبات. ماہ رمضان یہ ماہ قرآن کا مہینہ ہے. رمضان کو قرآن کے ساتھ خاص مناسبت ہے اور قرآن کو رمضان کے ساتھ خاص مناسبت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ دور کیا کرتے تھے رمضان میں. رمضان قرآن سے پوچھو اے قرآن تم کب آئے ہو, تو قرآن ایڈریس دیتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. ہم رمضان کے مہینے میں آئے ہیں, تو آئیے ہم رمضان کے مہینے میں آنے والا قرآن کو پورے ترجمے کے ساتھ انشاءاللہ پڑھیں گے, سیکھیں گے. یہ کورس میں داخل جاری ہیں اور انشاءاللہ رمضان المبارک کی یہ برکتوں کا اور ساعتوں کا مہینہ ہے اور نور قرآن سے منور کرنا ہے اپنے دلوں کو, انشاءاللہ کریں گے. جلد سے جلد داخلہ کرا لیں. کلاس کا جو وقت ہوگا وہ سحری کے فوراً بعد, اپنے اپنے علاقوں میں سحری جیسی ہو جائے, سحری کا وقت ختم ہو جائے, سحری کے بعد فوراً جلدی سے 2 رکعت نماز اپنی سنت پڑھنا ہے, فرض پڑھنا ہے. اپنی نماز پڑھ کر جیسی نماز ہو جائے فوراً کلاس کے اندر آپ کو آ جانا ہے. آپ کو زوم کی لنک دے دی جائے گی اور فوراً کلاس میں آ جائیں گے. سحری کے فوراً بعد آپ نماز پڑھ کر کلاس کے اندر آ جائیں. یہاں پر تلاوت ہوگی بہت اچھے انداز میں اور یہ بہت نورانی اور روحانیت والا کورس ہوتا ہے. آپ آئیں گے آپ کے اندر ایک روحانیت, ایک نورانیت پائیں گے اس کورس میں کرنے کے. واللہ کہہ رہا ہوں اس کورس کو جب پڑھاتے ہیں ہوتا ہے, طالبات سے آپ پوچھئے, بہت بھیڑ ہوتی ہے, ایک نور سا لگتا ہے. جس دن اس کلاس کو نہیں ہوتی ہے اس دن ایک عجیب سا محسوس ہوتا ہے کہ آج کلاس ایک عجیب سا لگتا ہے جیسے کہ کوئی چیز ہم سے چھن گئی ہے, چلی گئی ہے. تو یہ کورس بہت نورانیت اور بہت پرنور انشاءاللہ یہ کورس ہوگا. جلد سے جلد آپ داخلہ کرا لیں. اب سنیے, جو داخلے کی فیس ہے یا ایڈمیشن فیس ہے, کورس کی فیس, ایڈمیشن فیس کچھ بھی نہیں ہے, صرف پورے کورس کی فیس حالانکہ 1000 ہونی چاہیے تھی, 500 ہونی چاہیے تھی, لیکن نہیں رکھی گئی ہے رمضان کی وجہ سے. صرف 250 روپیہ ہے, 250 روپیہ, 250 روپے ہے. آپ دیے گئے نمبر پر اپنا نام, اپنا شہر کا نام اور آپ کا جو ہے وہ پہنچا کر, ولدیت پہنچا کر دیے گئے نمبر پر وہاں سے ایک بار کوڈ حاصل کریں. بار کوڈ پہ 250 روپے آپ کو پہنچانے ہوں گے. وہ آپ کی ایڈمیشن یعنی کہ کورس کی فیس ہوگی. اور اسی کورس میں ایک کورس زکوٰۃ کورس بھی فری ہے. حالانکہ دیکھا جائے زکوٰۃ کورس کے الگ اگر 500 روپے فیس, اس کی الگ 500 روپے فیس, تو دونوں کی 1000 ہو جاتی ہے. لیکن نہیں, صرف 250 روپے میں آپ کو 2 کورس پڑھنے کو مل رہے ہیں اور وہ بھی بہت منظم طریقے سے. انشاءاللہ آپ خوش ہوں گے کہ ہم نے پہلی مرتبہ اس طرح کورس کیا ہے. جو پرانی طالبات ہیں ان سے بھی درخواست ہے, صرف وہ اپنا دفتر والے نمبر پر جو آپ کے پاس نمبر لکھ کر آ رہا ہے, اس نمبر پر لکھ کر آپ وہاں سے بار کوڈ حاصل کر لیں اور پیمنٹ کر اسکرین شاٹ پہنچا کر اپنے داخلے کو کنفرم کر لیں. ایک خوشخبری اور ہے, ادارے کی طرف سے تمام طالبات کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا انشاءاللہ. آپ جلد سے داخلہ کر لیں اور اس ویڈیو کو, اس اشتہار کو دوسروں تک ضرور پہنچا دیں تاکہ وہ بھی اس ماہ قرآن, ماہ رمضان میں ماہ قرآن سے جڑ جائیں.